औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खुली आँख में सरदार शौकत अय्यूब आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज का प्रोग्राम अमेरिका के हवाले से है। वो टैरिफ जिसका बहुत चर्चा किया जा रहा था और ट्रम्प उसको लेकर पूरी दुनिया में ममालिक के ऊपर टैरिफ लगा रहे थे, आज अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट ने उसे कलेदाम करार दिया। यह आज की बड़ी खबर है। पूरी तफसील से मैं आपको इस टैरिफ के हवाले से बताऊंगा कि अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट ने क्या फ़ैसला दिया है और आने वाले वक्तों में क्या अमेरिका और सदर ट्रम्प जो ममालिक को डरा धमका कर मुख्तलिफ तरीक़ों से टैरिफ नाफज कर रहे थे, क्या दोबारा सदर ये इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं, और अगर सदर ने दोबारा इख्तियारात इस्तेमाल किए तो उसके लिए उन्हें किन से मशावरत भी चाहिए होगी और किन लोगों से उसके लिए अप्रूवल चाहिए होगा। आज का जो सबसे बड़ी और ब्रेक थ्रू खबर है वो यही है कि ट्रम्प की आलमी टैरिफ कलेदाम करार अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के फैसले के नताइज क्या होंगे। अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट ने सदर डोनाल्ड ट्रम्प की जानिब से गुज़श्ता साल नाफिज किए गए आलमी टैरिफ को कलेदाम करार दिया है। अदालत उज़्मा के फैसले के मुताबिक ये टैरिफ कानूनी तौर पर दुरुस्त नहीं है और उन्हें बरकरार नहीं रखा जा सकता। ये फैसला जुमे की शाम तकरीबन 8:30 बजे सुनाया गया। अदालत के हुक्म के बाद अमेरिकी हुकूमत की तिजारती पॉलिसी पर बड़े असरात मरतब होने की तवक्को है। अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि सदर डोनाल्ड ट्रम्प आलमी टैरिफ नाफिज करते वक्त अपने इख्तियारात से तजावज़ किया है। अदालत उज़्मा ने करार दिया है कि ट्रम्प ने यह टैरिफ एक ऐसे कानून के तहत लगाया जो सिर्फ हंगामी सूरत हाल के लिए मखसूस है, यानी कि वो इक़दाम जो इंतहाई ज़रूरी हैं और उनको यूज़ करते हुए सदर डोनाल्ड ट्रम्प ने यह टैरिफ लगाया था, इसलिए इसको कलेदाम करार दिया जा रहा है। अमेरिका की सुप्रीम कोर्ट ने टैरिफ के नाफिज किरदा आलमी टैरिफ को 3 से 6 की तनासब से कलेदाम करार दिया है, यानी 6 और 3 का जो तनासब था जजेस का, उसमें उसको कलेदाम करार दिया गया है। फैसले में 3 लिबरल जज और 3 क़दामत पसंद जज शामिल थे, जिन्होंने अपना तफसीली बयान दिया है और इसमें टैरिफ को गैर कानूनी करार देने के हक में वोट दिया है। दूसरी जानब जो एक जस्टिस थे, जस्टिस थॉमस, उन्होंने इख्तिलाफी नोट लिखा है और इस फैसले से इत्तफाक नहीं किया है। अदालत ने वाज़ेह किया कि इंटरनेशनल इमरजेंसी इकनॉमिक पावर एक्ट सदर को टैरिफ आयद करने का इख्तियार नहीं देता। इस फैसले के बाद ट्रम्प इंतज़ामिया की जानिब से नाफिज किए गए वसी तिजारती इक़दाम को कलेदाम करार दिया गया है और ये वो तमाम टैरिफ है जो जितने भी ममालिक के ऊपर सदर डोनाल्ड ट्रम्प ने लगाया था, उस तमाम को कलेदाम करार दिया गया है। अब मसला दरमियान में ये भी आ रहा है कि कंपनियों को वो टैरिफ वापस कैसे किया जाएगा, ममालिक को वो टैरिफ वापस कैसे किया जाएगा। ट्रम्प ने जुमेरात की दोपहर रियासत जॉर्जिया में एक तकरीब से खिताब करते हुए बार बार टैरिफ का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि अगर टैरिफ होते तो सब दिवालिया हो जाते, अगर टैरिफ न होते तो सब दिवालिया हो जाते। सदर ट्रम्प ने दावा किया कि बतौर सदर उनका हक है कि वो टैरिफ मुकर्रर करें, क्योंकि ज़ुबान बिल्कुल वाज़ेह है। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के इंतजार पर भी शिकायत की और कहा कि मैं इस फैसले के लिए हमेशा से इंतजार करता हूं और करता रहूंगा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर सदर ट्रम्प का फिलहाल कोई जो मौक़िफ़ है वो सामने नहीं आया है। देखते हैं कि सदर ट्रम्प सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अपना क्या मौक़िफ़ देते हैं और उनकी पार्टी का मौक़िफ़ क्या होगा। सुप्रीम कोर्ट ने सदर के इख्तियारात पर गैर मामूली कदगन लगा दी है। उन्होंने कहा है अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट ने सदर डोनाल्ड ट्रम्प के वसी टैरिफ को कलेदाम करार देते हुए कहा है कि सदर अपने इख्तियारात से तजावज़ किया है। अदालत ने करार दिया कि टैरिफ लगाने का इख्तियार कांग्रेस के पास है।
نہ کہ صدر کے پاس، اور 1977 کے ایمرجنسی اکنامک پاور ایکٹ اس طرح کے اقدامات کی اجازت نہیں دیتا۔ یہ فیصلہ صدر کے وسیع ایگزیکٹو اختیارات پر ایک نایاب قدغن کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ کئی برسوں میں عدالت نے اکثر ٹرمپ کو اپنی پالیسیوں پر آگے بڑھنے کی اجازت دی ہے، یعنی کہیں ایک موقع ہیں جس پر عدالت نے صدر ٹرمپ کو آگے بڑھنے کی اختیارات دیے ہیں، اس میں امیگریشن آتا ہے، وفاقی حکومت کی تشکیل نو کے معاملات ہیں، لیکن اس کیس میں عدالت نے صدر کے اختیارات کو محدود کر دیا ہے۔ یہ مقدمہ فوری بنیادوں پر سنا گیا اور عدالت نے صدر کے اس بڑے اقدام کا دروازہ بند کر دیا ہے۔ ماہرین کے مطابق یہ فیصلہ مستقبل میں ایگزیکٹو پاور کے استعمال پر مزید قومی بحث کو جنم دے گا۔ عدالت کے سامنے آنے والے دیگر بڑے مقدمات میں بھی صدر کے اختیارات سے متعلق بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں، جن میں شہریت کے حق کے پیدائش کو ختم کرنے کی کوشش اور فیڈرل ریزرو کے ایک گورنر کو بےعزتیوں کے لیے کی بنیاد پر برطرف کیا گیا تھا۔ اس لیے امکان ہے کہ آنے والے مہینوں میں صدر کو مزید قانونی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس میں جو سب سے بنیادی چیز جو ہے کہ جو سپریم کورٹ کے فیصلے نے صدر ٹرمپ کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا لگا دیا ہے۔ عدالت میں قدامت پسند ججز کی اکثریت ہونے کے باوجود یہ فیصلہ آیا ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے وسیع ٹیرف کے قانونی جواز کو مسترد بھی کر دیا ہے، جس میں کینیڈا، میکسیکو اور چین کے اوپر جو ٹیرف لگائے گئے تھے اور دوسرے ممالک کے اوپر جو ٹیرف لگائے گئے تھے ان کو آج سپریم کورٹ نے ختم کر دیا ہے۔ یہ وہ ہتھیار تھا ٹرمپ کے پاس جس کا استعمال کرتے ہوئے ٹرمپ مختلف ممالک کو ڈراتے بھی تھے اور دمکاتے بھی تھے۔ پاکستان پر 19% ٹیرف لگا ہے، بنگلہ دیش پر بھی تقریباً 19 یا 20% لگا ہے۔ انڈیا کے ساتھ بہت مذاکرات ہوئے ہیں، پہلے انڈیا کے اوپر 55 ٹیرف لگایا گیا ہے، اس کے بعد پھر مذاکرات ہوئے ہیں اور آخر میں ٹرمپ نے 18% کا جو لگایا تھا ٹیرف۔ اس طرح جو خاص کر کے مڈل ایسٹ اور ایشیا کے جو ممالک غریب ممالک تھے جن کی ایکسپورٹس صرف اور صرف گورنمنٹس تک محدود تھی، ان کی ایکسپورٹ زیادہ نہیں تھی، ٹرمپ نے ان کو مجبور کر دیا تھا کہ وہ درآمدات اور برآمدات کا جو امریکہ کے ساتھ بیلنس نہیں ہے اس کو بیلنس کیا جائے۔ فار ایگزامپل وہ اس طرح کا تھا کہ اگر آپ امریکہ کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں 2 ارب یا 6 ارب یا 10 ارب ایکسپورٹ کر رہے ہیں تو آپ کو امریکہ سے تقریباً اس سے دگنا سے زیادہ امپورٹ بھی کرنا ہوگا۔ اس طرح کے بہت سارے ٹیرف تھے جو امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لگائے تھے، لیکن آج سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد یہ بات طے ہو گئی ہے کہ جو ٹیرف کا جو نظام تھا جو صدر ٹرمپ نے اختیارات کو استعمال کر کے لگائے تھے، امریکہ کی سپریم کورٹ نے اس کو کالعدم قرار دیا ہے۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ صدر ٹرمپ کے آگے کیا کریں گے، اور ان کو جو ٹیرف لگانے کا بہت زیادہ شوق تھا، جو بڑے دلیرانہ انداز سے اپنے موقف کو پیش کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اگر فلانے ممالک نے میری بات نہ سنی تو اس کے اوپر میں اتنا ٹیرف لگا دوں گا۔ اب ان تمام معاملات کا کیا حل ہوگا؟ اس وقت امریکہ اور ایران کے حالات بھی انتہائی کشیدہ ہیں، اور صدر ٹرمپ نے جیسے کہا ہے کہ آنے والے 10 روز انتہائی قیمتی ہیں، اور ان 10 روز کے اندر ہم نے ایران کے لیے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ ہم ایران کے اوپر حملہ کریں گے یا ایران کو اپنے جو پروگرام ہے وہ ختم کرنا ہوگا۔ اگر اس 10 دنوں میں ٹیرف کے خاتمے کے بعد صدر ٹرمپ پر جو پریشر ہے عوام کا وہ زیادہ ہو گیا ہے، اور امریکہ کے لوگ یہ نہیں چاہتے کہ امریکہ ایران کے خلاف جہریت کا استعمال کرے۔ امریکہ پہلے ہی سے بہت ساری پرابلمز، اور امریکہ کا خاص کر کے امریکہ کے جو بزنس مین ہیں وہ بہت پریشان ہیں، اور وہاں کی سٹاک ایکسچینج دن بہ دن نیچے گر رہی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میرا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ میری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو آگے شیئر بھی کریں۔ نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تازہ خبروں کے ساتھ میرے چینل کے ساتھ ہمیشہ جڑے رہیے گا۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔